बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं अक्सर कहता हूँ कि ये मसीही नहीं है, ये पौलुसी हैं। हज़रत मसीह की ज़ात के साथ इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। हज़रत मसीह की किसी तालीम पर ये अमल नहीं करते हैं और पौलुस की तालीमात पर अमल करते हैं। तो मसीही हज़रात इस बात का गुस्सा करते हैं। मैं हैरान होता हूँ कि न्यू टेस्टामेंट में यीशु मसीह की जो तालीमात हैं, जो भी हैं, वो तालीमात आज भी मौजूद हैं और जो पाल के खतूत हैं वो भी मौजूद हैं। ये लोग क्यों तकाबल नहीं करते? हज़रत मसीह की तालीमात का और पाल की तालीमात का तकाबल क्यों नहीं करते, ताकि इन्हें फ़र्क मालूम हो सके कि पाल एक मुखालफ मसीह है। पाल हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का सख्त तरीन उनकी तालीमात का दुश्मन है। पाल एंटी क्राइस्ट है। तो ये चाहिए इन्हें कि उनकी तालीमात पर तकाबल करे। दोनों की तालीमात पर तकाबल हम बाद में करेंगे। आज हम तारुफ कराना चाहते हैं जनाब पाल की शख्सियत का। जनाब पाल ने जो अपना तारुफ खुद करवाया है, जो हम आमाल की किताब में हम देखते हैं, तो जनाब पाल अपना तारुफ खुद करवाते हैं। अमाल 22:3 के अंदर ये लिखा हुआ है कि मैं यहूदी हूँ और किलकिया के शहर तरसुस में पैदा हुआ, मगर मेरी तरबियत इस शहर में गमलीएल के कदमों में हुई और मैंने अपने बाप दादा की शरीयत की ख़ास पाबंदी की तालीम पाई है। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको ये बताते चले कि जनाब पाल जो थे वो एक झूठे शख्स थे और अपने झूठ को, अपने मज़हब को फैलाने के लिए, अपनी खुद साख्ता बातों को फैलाने के लिए वो झूठ बोलना जायज़ करार देते थे। बल्कि वो कहते हैं कि मेरे झूठ के सबब से अगर खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है तो मैं क्यों झूठ ना बोलूँ। तो ये जो पहली बात है ना कि वो एक ख़ानदानी यहूदी थे। यहूदियों ने इस बात को चैलेंज किया है, यहूदियों ने इस बात को रद्द किया है कि वो कोई पैदाइशी यहूदी था या कोई यहूदी ख़ानदान से था। मारूफ मुहक्कक यहूदी मुहक्कक हाइम मकाबी जो हैं, वो पाल के बारे में उन्होंने बाकायदा से एक तहकीक पर मबनी अपनी किताब लिखी और उस किताब का नाम है पाल एंड इन्वेंशन ऑफ क्रिश्चियनिटी। ये किताब लंदन में 1986 में शाया हुई। ये किताब बताती है कि पाल एक झूठा शख्स था। वो ना तो पैदाइशी यहूदी था, ना कभी वो गमलीएल का शागिर्द रहा। इसके पास ईसाइयों को इज़ा देने या कत्ल कर देने का कोई इख्तियार नहीं था। जो पाल ने बयान किया है कि मैं इनका सख्त दुश्मन था और मैं इनको ऐसे ऐसे जीते दिया करता था, तो उन्होंने बतौर दलील लिखा है कि वो खुद को फरीसी लिखता है। तो अगर वो फरीसी था तो जबकि उस वक़्त सरदार काहन जो था वो तो सदूकी था, वो तो फरीसी नहीं था। जो कि सदूकी जो थे वो फरीसियों के सख्त मुखालिफ थे, सख्त दुश्मन थे। तो फिर पाल को ये इख्तियार किसने दिया कि वो मसीहियों पर जुल्म करे, जबकि वो फरीसी था। अगर वो सदूकी होता तो उसकी ये बात तस्लीम की जा सकती थी। फरीसी होते हुए मालूम होता है कि उसने झूठ बोला था और उसको इस बात का इल्म नहीं था। तो जनाब हाइम मकाबी लिखते हैं कि ये हकीकत ये है कि ये महज इसका खुद तराशीदा एक अफसाना है जिसकी कोई हकीकत नहीं है। वो लिखते हैं कि अब यूनियों के मुताबिक पाल के वालिदैन जो थे वो गैर यहूदी थे। खुद पाल ने यहूदी मज़हब जो था वो कबूल किया था। क्यों कबूल किया था? वो इस पर भी कुछ लिखते हैं कि कहते हैं कि अबियूनी जो हैं वो पाल के बारे कहते हैं कि दरअसल वो यहूदी रब्बी की लड़की का आशिक था और उससे शादी करना चाहता था, इसलिए उसने यहूदी मज़हब कबूल किया और ख़तना कराया, मगर लड़की से शादी ना हो सकी। इस नाकामी पर वो तैश में आ गया और उसने ख़तना और शरीयत का वो सख्त दुश्मन हो गया और इस तरह जो है वो यहूदियत छोड़ मसीहियत में वो दाखिल हो गया।
تو یہ تو خود یہودیوں کی تحقیق ہے. بہرحال ہم وہ بات کریں گے جو پال نے اپنے بارے میں خود بیان کی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ وہ ترسس میں پیدا ہوا، وہ شہر ترکی میں ہے. تو جناب پال نے اپنے ہی بیان کے مطابق اعمال 22:4-5 میں وہ لکھتے ہیں کہ چنانچہ میں نے مردوں اور عورتوں کو باندھ کر اور قید خانہ میں ڈال کر مسیحی طریق والوں کو یہاں تک ستایا کہ مروا بھی ڈالا. چنانچہ سردار کاہن اور سب بزرگ میرے گواہ ہیں کہ ان سے میں بھائیوں کے نام خط لے کر دمشق کو روانہ ہوا تاکہ جتنے وہاں ہوں انہیں بھی باندھ کر یروشلم میں سزا دلانے کو لاؤں. تو اسی دن اس کلیسیا پر جو یروشلم میں تھی بڑا ظلم برپا ہوا، اور رسولوں کے سوا سب لوگ یہودیہ اور سامریہ کے اطراف میں پراگندہ ہو گئے، اور دیندار لوگ ستیفنس کو دفن کرنے کے لیے لے گئے اور اس پر بڑا ماتم کیا. اعمال 8:1-3 کو آپ پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ اور ساؤل کلیسیا کو اس طرح تباہ کرتا رہا کہ گھر گھر گھس کر اور مردوں اور عورتوں کو گھسیٹ کر قید کرواتا تھا. یہ جناب سینٹ پال، ساؤل، پولس، یہ ان کے ہی مختلف نام ہیں. تو پھر انہوں نے ہم بتا چکے ہیں کہ یہودیوں کے نزدیک وہ پیدائشی یہودی نہیں تھا، بلکہ اس نے یہ ایک ڈرامہ رچایا تھا. تو اپنے مقصد میں ناکامی کے بعد جو ہے وہ یہودیت کے خلاف ہو گیا اور مسیحیت میں آیا. تو مسیح میں آ کے اس نے کیا کیا، اس کا ذکر ہم اگلی قسط میں کریں گے انشاءاللہ. بظاہر اس نے اپنے جو ہے نا وہ مسیحیت میں داخل ہونے کا اس کا طریقہ کیا تھا. وہ مسیح کے واریوں کے پاس نہیں آتا. وہ جو مسیح کے بزرگ حواری تھے، مسیح کے چنے ہوئے 12 رسول تھے، ان میں سے کسی کے پاس نہیں جاتا، بلکہ وہ خود ہی ایک ڈرامہ رچاتا ہے مکاشفے کا کہ اس نے مسیح کو دیکھا اور اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ دیکھیں اعمال باب 22:6-20 میں، اسی طرح اعمال باب 9:1-11 میں. مگر جب دو جگہ پہ یہ کہانی ہے، جب دونوں کا تقابل کریں گے تو آپ کو تضاد بھی وہاں نظر آئے گا. مثل مشہور ہے کہ دروغ گورا حافظہ نہ باشد، جھوٹے کا حافظہ نہیں ہوتا ہے. وہ اس کے کلام میں تناقض ضرور ہوتا ہے جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی یہ بات جھوٹی ہے. چنانچہ اعمال کی کتاب میں 3 جگہ اس کے ایمان لانے کا ذکر ہے. اعمال باب 22:6-20، اعمال باب 26:12-18، اعمال باب 9 اور 1-11. 3 جگہ یہ بیان ہے، اور ہر جگہ آپ ان کا تقابل کریں گے تو واضح تضادات آپ کو نظر آئیں گے. ایک جگہ کہتا ہے کہ یکا یک سورج سے زیادہ روشن نور نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو گھیر لیا. میرے ساتھیوں نے نور تو دیکھا لیکن جو مجھ سے بولتا تھا اس کی آواز نہ سنی. اعمال 22:6-9. دوسری جگہ کہتا ہے کہ میرے ساتھی بولنے والے کی آواز تو سنتے تھے مگر کسی کو دیکھتے نہ تھے. دیکھیں کتنا تضاد ہے. یاد رہے کہ مسیح کے رفع آسمانی کے 5 سال بعد جناب پال جس طریقے سے وہ مسیحیت میں داخل ہوئے ہیں، یہ کہانی بتاتی ہے کہ پھر کیا ہوا. کیا انہوں نے تربیت پائی؟ مسیح کے تربیت یافتہ لوگوں سے، مسیح کے رسولوں سے، مسیح کے شاگردوں سے انہوں نے تربیت پائی؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. بلکہ وہ کہیں عرب میں چلے جاتے ہیں، اور ایک کہانی یہ بتاتی ہے کہ وہ عرب چلا جاتا ہے. تو اس کے بعد دوسری کہانی یہ بتاتی ہے کہ وہ یروشلم چلا جاتا ہے. دروغ گورا حافظہ نہ باشد، جھوٹے کا حافظہ نہیں ہوتا ہے. تو کیا یہ ایمان لانے کا طریقہ ہے؟ کیا ایمان اس طرح لایا جاتا ہے؟ کس کے پاس اس نے تعلیم پائی ہے؟ نہیں، نہ یہ مسیح کا حواری تھا، نہ مسیح کے حواریوں کے سامنے باقاعدہ جو ہے نا اس نے کوئی ایمان کی تعلیم پائی، بلکہ یہ خود ہی عرب چلا گیا یا یروشلم. یہ ایک متضاد بات ہے. بہرحال اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟
खुद ही किसी हवारी से तलीम नहीं पाता, बल्कि वो खुद कहता है, साफ कहता है, जब उसकी मर्जी ये हुई कि अपने बेटे को मुझ में जाहिर करे ताकि मैं गैर कौमों में उसकी खुशखबरी दूं, तो मैंने गोश्त और खून से सलाह ली और ना यरूशलेम में उनके पास गया जो मुझसे पहले रसूल थे, बल्कि फौरन अरब को चला गया। यानी वो कह रहे मैं उनके पास कोई नहीं गया। फिर जनाब पाल कहते हैं कि भाइयों, मैं तुम्हें जताए देता हूं कि जो खुशखबरी मैंने सुनाई, यानी वो कहते हैं जो अंजील मैंने सुनाई वो इंसान की सी नहीं, क्योंकि वो इंसान की तरफ से नहीं पहुंची और ना मुझे सिखाई गई, बल्कि यीशु मसीह की तरफ से मुझे उसका मुकाशफा हुआ। रसूलों ने, हवारियों ने मसीह के साथ जिंदगी गुजारी थी, साथ रहे थे, तालीम पाई थी, तो पाल में ये खामी थी। इस खामी को उसने दूर कैसे किया, खुद को शागिर्दों से भी अफजल कैसे बनाया? उसने कहा जी मैंने ये किसी इंसान से नहीं सीखी, बल्कि मुझे तो डायरेक्ट जो है ये बात पहुंची है, तो यीशु मसीह की तरफ से मुझे उसका मुकाशफा हुआ है। गिलतियों 1:11-12। तो इस तरह जनाब पाल अपने मुकाशफा या मुकाशफात को बुनियाद बनाकर जनाब पाल ने दरअसल यूनानी फ़लसफ़ा मज़हब की मुशरकाना तोहम परस्तियों और मुशगाफियों को ईसाईयत में दाखिल करना शुरू कर दिया। सवाल पैदा होता है कि क्या पाल एक रसूल कहला सकता है? जैसे ये मसीह के हवारियों को ये मसीही इज़राइल रसूल कहते हैं, तो क्या पाल रसूल कहला सकता है? जब आप मरकज़ 3:16-19 पढ़ते हैं तो वह लिखा है, ना तो उन हवारियों या रसूलों में था जिसे यीशु मसीह ने बेज़ाते खुद मुकर्रर किया था, उनमें से वो नहीं था। यीशु ने किन को मुकर्रर किया था? आप मत्ती 10:2-4, मरकज़ 3:16-19 देखें कि यीशु मसीह ने किन को चुना था, किन को मुकर्रर किया था। और ना जनाब पाल इस म्यार पर उतरते हैं जो म्यार यहूदा इस्करियोती की गद्दारी और मौत के बाद हवारियों ने अपनी 12 की तादाद को पूरा करने के लिए जो म्यार बनाया था, यानी मसीह की पूरी जिंदगी में उनका साथी होना। अमाल 1:11-21 में आप इसको देख सकते हैं। और आगे चलते हैं तो जनाब पाल एक मुनाफिक शख्स थे। वो कैसे, आप देखिए, वो खुशकिस्मती से कि ये बात हम नहीं कह रहे, अपनी मुनाफिकत का इकरार जनाब पाल खुद कर रहे हैं। 1 कुरिन्थियों 9:22-30 आप पढ़िए, जनाब पाल के खत में लिखा है कि मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना ताकि यहूदियों को खींच लाऊं। जो लोग शरीयत के मतहत हैं उनके लिए मैं शरीयत के मातहत हुआ ताकि शरीयत के मतहतों को खींच लाऊं, अगरचे खुद शरीयत के मतहत ना था। बेशरा लोगों के लिए बेशरा बना ताकि बेशरा लोगों को खींच लाऊं। मैं सब के लिए सब कुछ बना हुआ हूं ताकि किसी तरह से बाज को बचाऊं। देखिए ये क्या तरीका है। यानी अगर मैं चाहता हूं कि कोई मसीही जो है उसको मैं इस्लाम में ले आऊं, तो मैं झूठा मूठा जाके मसीहत का बपतिस्मा लूं और मैं कहूं जी मैं मसीही हूं और उनमें चला जाऊं, इस तरह उन्हें बेवकूफ़ बना के तो उनको इस्लाम में ले आऊं। ये कौन सा तरीका है? यहूदियों के लिए यहूदी बन जाऊं, हिंदुओं के लिए बुत पूजने शुरू कर दूं, सब के लिए सब कुछ बन जाऊं। ये किसी मुनाफिक के सिवा कोई शख्स ऐसा नहीं कर सकता। जनाब पाल फिलिपियों 1:18 में लिखते हैं कि हर तरह से मसीह की मनादी होती है, ख्वाह बहाने से हो ख्वाह सच्चाई से हो, इसमें खुश हूं और रहूंगा। क्या तरीका है उनका? ख्वाह बहाने से, फरेब से, झूठ से, शरीयत का पाबंद होकर, शरीयत से इनकार करवा कर, खतना करवा कर, खतने का इनकार करके, यानी हर तरह मैं जो है वो जनाब बन जाता हूँ, तो इसमें उन्हें कुछ शर्मिंदगी भी नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, झूठ एक बहुत बड़ा गुनाह है और झूठ के बारे में खरूज 5:9 में है कि झूठी बातों से दिल न लगाएं। खरूज 23:1 में है तो झूठी बात ना फैलाना और ना रास्त गवाह होने के लिए शरीरों का साथ ना देना। खरूज 23:7 में लिखा है झूठे मामला से दूर रहना। एक अखबार 19:11 में लिखा है कि एक दूसरे से झूठ ना बोलना।
تو آپ دیکھیں کہ بائبل کے اندر جگہ جگہ جھوٹ کی مذمت کی گئی ہے، مگر مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جناب پولس جو ہیں وہ جھوٹ بولتے تھے، اور اپنے جھوٹا ہونے پر نہ صرف اقرار کرتے ہیں بلکہ فخر کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے رومیوں 2:7، وہ فخر سے کہتے ہیں کہ اگر میرے جھوٹ کے سبب سے خدا کی سچائی اس کے جلال کے واسطے زیادہ ظاہر ہوئی تو پھر کیوں گناہگار کی طرح مجھ پر حکم دیا جاتا ہے۔ تو جناب پال جو ہیں وہ انہوں نے اعمال کی کتاب 20:35 میں جب آپ پڑھتے ہیں تو انہوں نے حضرت سیدنا یسوع المسیح سے ایک جھوٹ منسوب کرتے ہوئے لکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ دینا لینے سے بہتر ہے، مگر جناب مسیح کا ہمیں کوئی ایسا قول نہیں ملتا ہے۔ یہ جناب پال کا مسیح کی ذات پر افترا ہے اور جھوٹ ہے، تو وہ یہ جو ان کی فطرت ہے کہ جھوٹ سے جلال ظاہر کرنا بھی ان کے نزدیک جو ہے نا وہ جائز ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یا تو مسیح کا یہ قول تھا مگر موجودہ انجیلوں میں موجود نہیں ہے، تحریف کی نظر ہو گیا، کیونکہ یہ انجیلیں تو اصل ہے ہی نہیں ہے، سوڈوگراف ہیں، تو یا دوسری بات یہ ہے کہ پال نے جھوٹ بولا ہے۔ مسیحیوں کی مرضی ہے، جو بات اختیار کرنا چاہے اس کو اختیار کرے۔ جناب پال کی ایک اور بات جو ہے وہ یہ ہے کہ حواری جو تھے، مسیح کے جو رسول تھے، مسیح کے جو شاگرد تھے، انہیں جلدی پتہ چل گیا تھا کہ یہ مخالف مسیح ہے، اور انہوں نے اس کی مخالفت بھی کی ہے، اور انہوں نے اس کے رستہ روکنے کے لیے اس کا جو ہے وہ اس کے لیے ایک مجلس بھی منعقد کی تھی۔ یہ قاموس الکتاب ہے، اور قاموس الکتاب کے صفحہ نمبر 232 میں میرے پاس جو ہے وہ مجلس یروشلم کا ذکر ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ پہلی عام چرچ کونسل اعمال باب 15 گلتیو 2:1 اس مجلس کے انعقاد کی وجہ وہ تناؤ تھا جو غیر یہودیوں کے بھاری تعداد میں کلیسیا میں شامل ہونے سے پیدا ہوا تھا۔ غیر یہودی کلیسیا میں شامل ہو رہے تھے۔ اس تحریک سے فریسی طبقے کے مسیحیوں کے دل میں یہ خدشہ پیدا ہو گیا تھا کہ پولس کی تعلیم کے باعث موسوی شریعت کی بالادستی ختم ہو جائے گی۔ اس بات کی تلافی کرنے کی غرض سے یہودیہ سے بعض لوگ انطاکیہ آئے اور شاگردوں کو یہ تعلیم دینے لگے کہ اگر وہ خطرہ نہ کروائیں گے تو نجات کے حقدار نہ ہوں گے۔ یہ پولس کے عقیدے کے عین خلاف تھی، جس کے مطابق ہم صرف ایمان سے راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ اس تنازع نے اتنی تلخی اور شدت اختیار کر لی کہ پولس، برناباس اور چند دیگر اشخاص کو یروشلم بھیجا گیا تاکہ رسولوں اور بزرگوں کا اس مسئلے پر فیصلہ سنیں۔ اچھا، یہ بتانا مقصود تھا کہ جناب پال جو تھے، یا ظاہر ہے یہ جو یہودی تھے انہوں نے تو حضرت مسیح کو قبول نہیں کیا، وہ تو مسیحیت قبول نہیں کر رہے تھے، تو جو جنٹائل تھے، جو غیر قومیں تھی، وہ تو پہلے ہی مشرک تھے۔ ہر قوم میں ایک خدا کا بیٹا پایا جاتا تھا جو کماری سے پیدا ہوا تھا، جس نے موت کے اوپر فتح پائی تھی، اور وہ تیسرے دن زندہ ہو گیا تھا اور آسمان پر چلا گیا تھا۔ یہ روم میں بھی یہ کہانی موجود تھی، یہ مصر میں بھی یہ کہانی موجود تھی، یونان میں بھی کہانی موجود تھی، یعنی کہ سٹوری ایک تھی، ہیرو مختلف تھے۔ تو جناب پال نے غیر قوموں کی طرف جانا شروع کیا اور ان کو وہی تعلیم دی جو ان کے پہلے سے یہ عقائد موجود تھے، صرف کیا یہ کہ جو ان کا دیوتا تھا اس کو ہٹا کے اس جگہ یسوع کو رکھ دیا۔ باقی پوری کہانی مصلوبیت مسیح کی وہی، ابنیت کی وہی، تثلیث کی وہی، کفارہ کی وہی۔ جناب پال نے یہ بت پرستوں سے یہ ساری کہانیاں لے کے حضرت مسیح کے دین کو بگاڑ دیا۔ ناظرین محترم، ویڈیو ہم زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہ رہے، اب دوسری ویڈیو قسط میں ہم بتائیں گے کہ جناب پال جو ہے وہ حضرت مسیح کی توہین کرتے ہیں، وہ جناب پطرس کی توہین کرتے ہیں، وہ مسیح کے رسولوں کی توہین کرتے ہیں، وہ مقدس کتابوں کی توہین کرتے ہیں، اپنے رستے میں ہر حائل رکاوٹ کو وہ دور کرتے ہیں، ہر ایک کی وہ توہین کرتے ہیں۔ اس کا ذکر ہم کریں گے انشاءاللہ اگلی قسط میں، منتظر رہیے گا۔ اجازت چاہتے ہیں، شکریہ۔